वर्ल्ड कप 2026 का अख्तिताम हुआ, वही हुआ। अर्जेंटाइन अपने टाइटल को डिफेंड करने में नाकाम रहा। स्पेन की टीम वर्ल्ड नंबर 2 होने के बावजूद दूसरी मर्तबा टाइटल अपने नाम करने में कामयाब रही। अर्जेंटाइन के मुतालिक ख्याल किया जा रहा था कि शायद मेसी, जो कि अपना छठा वर्ल्ड कप खेल रहे थे, इस मर्तबा बतौर कप्तान विनिंग ट्रॉफी अपने हाथों में थामेंगे, लेकिन उनका ये ख्वाब शर्मिंदा ताबीर न हो सका। दूसरी जानिब यमाल की टीम यानी स्पेन की टीम ने जिस तरीके से शानदार खेल का मुजाहरा किया, उसने फुटबॉल के मतवालों के दिल जीत लिए। कम अज़ कम 15 मरतबा फॉरवर्ड लाइन ने जिस तरह से अटैक किया और अर्जेंटाइन के डिफेंड को उन्होंने तहस नहस कर दिया, वो वाकई फुटबॉल के फाइनल की शान शान था। बहरहाल स्पेन अब 1-0 से ये एक मैच जिस सनसनीखेज अंदाज में जीत कर $50 मिलियन की रकम प्राइज मनी की सूरत में अपनी पॉकेट में ले जा चुका है। उसके साथ साथ विनिंग ट्रॉफी भी स्पेन के कब्जे में आ गई है। अब अगले 4 साल के बाद नया वर्ल्ड चैंपियन कौन होगा ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन साबित ये हुआ कि फ्रांस हो या इंग्लैंड हो, अर्जेंटाइन हो या स्पेन हो, ब्राज़ील की तो बात ख़त्म ही हो गई शुरू में, इटली तो इवेंट में ही शामिल नहीं था। तो दुनिया की टॉप टीमों का तो ये हाल है। तो अब आइंदा इन फ्यूचर आगे चलकर क्या होगा, इस सूरत हाल को वक्त ही बताएगा। लेकिन फाइनल, वर्ल्ड कप का फाइनल जो कि दुनिया भर में मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ मकामात पर दिखाया गया, कराची के मुख्तलिफ मकामात पर भी बड़ी बड़ी स्क्रीन्स लगाई गई थी और फुटबॉल के मतवाले और मद्दाह जो है रात के 12 बजे शुरू होने वाले इस मैच को देखने के लिए हज़ारों बल्कि लाखों की तादाद में मुख्तलिफ मकामात पर जमा थे। लियारी इंटरनेशनल फुटबॉल स्टेडियम में मैं खुद ज़ाती तौर पर मौजूद था। वहाँ पर चीफ मिनिस्टर सिंध सैयद मुराद अली शाह और नेशनल असम्बली के रुकन सरदार नबील गपोल भी वहाँ पर ज़ाती हैसियत में मौजूद थे। इसके साथ साथ सबसे हटकर और सबसे बढ़कर बात यह कि लियारी, न सिर्फ लियारी बल्कि कराची के मुख्तलिफ इलाके, बल्कि मैं तो कहूँगा सिंध और बलूचिस्तान से आने वाले क्रिकेट फुटबॉल के मद्दाहों की एक बड़ी तादाद जो है स्टेडियम के अंदर मौजूद थी। ये हालत हुई वहाँ पर स्टेडियम में कि स्टेडियम बिल्कुल फुल पैक हो गया था और मुंतज़मीन को दरवाजे बंद करने पड़े और मद्दाहों की एक बड़ी तादाद लाइव स्क्रीन के ऊपर देखने के लिए स्टेडियम के अतराफ में मौजूद थी। बड़ा सनसनीखेज मुकाबला हुआ। बात करते हैं लियारी के मतवालों की। लियारी जो कि फुटबॉल का गढ़ समझा जाता है, लियारी के एहलियान ने ये साबित किया कि वाकई वो खेलों से मोहब्बत करते हैं और लियारी के हवाले से जो मस्बत तासुर गया है वो काबिल तहसीन है, क्योंकि आमतौर पर यह ख्याल किया जाता था कि लियारी मंशियात का गढ़, जराइम पेशा की अमाजगाह है, लेकिन फुटबॉल वर्ल्ड कप के दौरान बड़ी स्क्रीन के ऊपर हज़ारों की तादाद में मद्दाहों ने आके जिस तरीके से खामोशी और तहम्मुल के साथ इस मुकाबले को देखा वो काबिल तहसीन था। फाइनल की अगर बात करें तो फाइनल में जैसा मैंने कहा कि हज़ारों अफराद मौजूद थे। इब्तिदा में उनका जोश खरोश इंतहाई शानदार था और वालियाना अंदाज में वो अपनी टीमों को बैकअप करने के लिए मौजूद थे। लेकिन ये बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि फाइनल के मौके पर जो मद्दाह मौजूद थे वो यकीनी तौर पर 2 हिस्सों में तकसीम हो चुके थे। एक हिस्सा जो है वो अर्जेंटाइन की सपोर्ट कर रहा था जिसकी तादाद ज़्यादा थी, लेकिन नौजवानों पर मुश्तमिल टोला मैं कहूँगा वो स्पेन का दिलदादा नज़र आ रहा था। उनका ख्याल था कि स्पेन इस मैच में कामयाबी से हमकिनार होगा और स्पेन ने साबित भी कर दिखाया। बहरहाल शॉर्टकट द स्टोरी ये कि ये फाइनल बहुत दिलचस्प और सनसनीखेज रहा। एहलियान लियारी ने बड़ी स्क्रीन के ऊपर जिस तरीके से तामुल और बुर्दबारी के साथ इस इवेंट को देखा, इन मुकाबलों को देखा, वो काबिल तहसीन है और काबिल सताइश है। लेकिन इसके साथ साथ जो है एक तो नहीं बल्कि 2 अमूर ऐसे सामने नजर आए जिससे जो है मनफी तासुर सामने आया, लेकिन ऐसा दुनिया भर में होता है। पहली बात यह कि मेसी का मुजस्समा वहाँ पर लगाया गया था किसी मनचले ने या कुछ मनचलों ने। मेसी जो कि वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, दुनिया जानती है और सब उसके मतवाले हैं, मेसी के मुजस्समे को तोड़ दिया गया, उसका बाजू ही अलग कर दिया गया और मेसी के मुजस्समे को ज़मीन वो सामने होते देखा। वो तो मुंतज़मीन को ख्याल आया तो उन्होंने मेसी का टूटा हुआ हाथ दोबारा जोड़कर उसको खड़ा कर दिया।
بہرحال اس طرح کی نگیٹو ایکٹیویٹی ہوتی ہے. اس کے بعد جب فائنل ہو گیا تو منتظمین کا خیال بھی تھا کہ ایسا ہی ہوگا. جب فائنل ہو گیا تو فائنل کی بڑی اسکرین کے اوپر انہوں نے ایک نیٹ لگایا ہوا تھا کہ ان کو پتا تھا کہ حفاظتی تدابیر کیا کرنی ہے. وہی ہوا. اس طرف فائنل ختم ہوا ہے اور دوسری طرف دھڑا دھڑ دھڑا دھڑ دھڑا دھڑ دھڑا دھڑ بوتلیں, خالی بوتلیں, بھری بوتلیں جو ہے وہ ہوا میں اڑائی جانے لگیں. وہ تو اچھا ہوا کہ یہ پلاسٹک کی بوتلیں تھیں, شیشے کی بوتلیں نہیں تھیں, ورنہ لوگوں کے زخمی ہونے کا احتمال بھی موجود تھا. بہرحال جو صورتحال پیش آئی ایسا دنیا بھر میں ہوتا ہے. ہم نے نیو یارک سٹی میں بھی دیکھا, ٹائم اسکوائر پر جب نیو ایئر منایا جاتا ہے تو وہاں تو شیشے کی بوتلیں, بیئر کی بوتلیں اور شراب کی بوتلیں ہوا میں اڑائی جاتی ہیں اور درجنوں افراد زخمی ہوتے ہیں. یہاں تو صرف پلاسٹک کی پانی کی بوتلیں تھیں. لیکن اہلیان لیاری کو سلام پیش کیا جانا چاہیے, جنہوں نے جس تحمل, بردباری اور جوش ولولے کے ساتھ فیفا ورلڈ کے میچز دیکھے وہ شاندار تھا. اس کے ساتھ ساتھ منتظمین, خاص طور پہ سردار نبیل گپول اور ان کے صاحبزادے سردار نادر گپول کی کاوشوں کو سراہنا جو ہے نہ جائے تو میں سمجھتا ہوں یہ ناانصافی ہوگی. انہوں نے اور ان کی ٹیم میں, جن میں میونسپل کمشنر لیاری ٹاؤن حماد اینڈی خان جو کہ ینگ بوائے ہیں, انہوں نے بھی اپنی ٹیم کے ساتھ مل کر جو ہے اسٹیڈیم میں جو ہے دن رات کاوشیں کی اور اہلیان لیاری اور دیگر علاقوں سے آنے والے فٹ بال کے متوالوں کو بہترین تفریح فراہم کی. بہرحال یہ ایک اچھا ایونٹ تھا اور اچھی تفریح تھی. لیکن ہماری گفتگو ہی وہاں پر فٹ بال کے جو چاہنے والے ہیں ان میں سے اکثر کا خیال یہ تھا کہ لیاری میں بہت زیادہ ٹیلنٹ موجود ہے اور بہت زیادہ وہاں پر پوٹینشیل موجود ہے, بس ٹریننگ کی ضرورت ہے. اور پاکستان فٹ بال فیڈریشن اور گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے اس حوالے سے اپنا اہم کردار ادا کر سکتی ہے. اس پوٹینشیل کو اگر صحیح معنوں میں ٹریننگ دی جائے, اور جیسے کہ ہمیں سردار نبیل گپول نے بتایا تھا کہ لیاری کے 1 درجن سے زیادہ فٹ بالرز کو جو ہے انہوں نے ٹریننگ کے لیے بیرون ملک, غالباً انگلینڈ, بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے. تیاریاں ہو رہی ہیں, ان کے ویزوں کا پروسیس ہے. اس کے بعد لیاری سے تعلق رکھنے والے 1 درجن سے زائد فٹ بالر جو ہے انگلینڈ یا اور اسپین وغیرہ میں جا کر ٹریننگ کریں گے اور واپس آ کے پاکستان کرکٹ فٹ بال ٹیم کا حصہ بنیں گے. بہرحال بات ہو رہی تھی فیفا ورلڈ کپ کے فائنل کی. فیفا ورلڈ کپ کا فائنل, اس کے بعد ایک طرف تو میں نے بتایا کہ بوتلوں کا جو ہے پتراؤ شروع ہو گیا تھا, دوسری جانب لیاری کا جو مشہور جشن منانے کا انداز ہے وہ بھی یہ دیکھنے میں آیا. لیاری کے نوجوانوں نے جس طرح سے اپنے روایتی انداز میں جوش و خروش کا مظاہرہ کرتے ہوئے ثقافتی رقص پیش کیے وہ قابل تحسین تھے. اور جو ان کا وہاں کا لیاری کا جو مشہور ڈانس ہے وہ بھی پیش کیا, اور جس سے جو ہے لوگ بہت لطف اندوز ہوئے. اب کہنا یہی ہے کہ جس سے جو ہے ورلڈ کپ کے اختتام کے بعد ظاہر ہے کہ بڑا جشن تھا, بڑا جوش تھا, ولولہ تھا. 104 میچز, اور سب سے بڑی بات یہ کہ اس مرتبہ 32 کے بجائے 48 ٹیمیں جو ہے فیفا نے شامل کی تھیں, تو جوش و خروش تو بڑھ گیا تھا. کوالیفائنگ راؤنڈز کے بعد پھر جب ناک آؤٹ راؤنڈ شروع ہوا, پھر 32, تو پھر 16, اور پھر پری کوارٹر فائنل, کوارٹر فائنل, سیمی فائنل, اور پھر فائنل, اور پھر ونر کا سامنا ہوا. سب سامنے آ گیا, بہترین مقابلے ہوئے, دلچسپ مقابلے ہوئے. فیفا نے جو ہے بہترین انداز میں کیا, لیکن کنٹروورشل چیزیں سامنے آتی رہیں. اس میں سب سے بڑی بات امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی تھی, جو اپنے ایک امریکن فٹ بالرز کے حوالے سے اسٹیٹمنٹ پر جو ہے بڑا کرٹیسائز کیے گئے. بہرحال لیکن لیگلی ہی واز رائٹ اینڈ ہی ڈیڈ اکارڈنگ ٹو رولز اینڈ ریگولیشن, اینڈ فیفا ایکسیپٹڈ اٹ اینڈ دے الاؤڈ to the American footballers to play in the match because he got the red card. لیکن اس کے بعد جو ہے اس ریڈ کارڈ کو انہوں نے سسپینڈ کر دیا, اور یہ ان کا حق تھا, فیفا کے قانون میں موجود ہے. بہرحال اب 4 سال کے بعد نیا ورلڈ کپ ہوگا, دیکھیں گے کہ کون چیمپئن بنتا ہے اور کون جو ہے نیا ورلڈ ٹائٹل اپنے نام کرنے میں کامیاب ہوتا ہے.